आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कुछ डेवलपमेंट्स ऐसी हो रही हैं कि आप एक दूसरे पे तानाज़नी करने के लिए कि आपके पास कोई लेम एक्सक्यूज़ेस या लेम न्यूज़ ही है। हमने मुतअद्दिद बार ये देखा है कि मुख्तलिफ़ औक़ात में जजेस साहिबान को लेके बहुत सारी वीडियोज़ जो हैं वो मंज़र आम पे आती हैं। इस वीलॉग के अंदर बात होगी, एक वीडियो है जो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही है और उस वीडियो को लेकर क्लेम किया जा रहा है कि ये फ़लाँ जज साहब की साहबज़ादी हैं। एक और वीडियो थी कि जिसमें रक्कासाएँ रक़्स कर रही हैं और एक साहब बैठे हुए हैं और बताया जाता है कि ये वो जज साहब हैं जो खान साहब के केस सुन रहे हैं। किसी जज साहब के बारे में ये कहा जाता है, दूसरी तरफ से पलड़ा जो है वो डाल देते हैं कि ये फ़लाँ जज साहब हैं जो खान साहब को रिलीफ़ दे रहे हैं। मुतअद्दिद सोशल मीडिया अकाउंट्स पे खातून की साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुतल्लिक़ गाने पर रक़्स की वीडियो है एक, जिसमें उसने सियासी जमात यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के रंगों वाला स्कार्फ़ जो है वो गले में डाल रखा है। और इस वीडियो को लेके बहुत सारे लोग क्लेम करते हैं, इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये खातून जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की साहबजादी। हम इस हद तक गिरे हुए हैं, हमें मालूम नहीं है कि अगर नज़रियाती इख्तलाफ किसी से है तो उसी से होना चाहिए, और नज़रियाती इख्तलाफ में आप उसकी जजमेंट्स के ऊपर बात कर सकते हैं, उसके अंदर जो दावे किए गए उनके ऊपर बात कर सकते हैं। एक सारिफ हैं जिन्होंने 27 से 34 सेकंड्स की एक जो वीडियो है वो 8 जून को पोस्ट की, और उसमें एक खातून को इमरान खान की सियासी जमात के लिए बनाए गए एक गाने पर रक़्स करते हुए देखा जा सकता है। और सोशल मीडिया सारिफीन ने अपनी पोस्ट के कैप्शन में ये इल्ज़ाम आयद किया है कि ये मुबैना तौर पे खान साहब के अदालती फैसलों में जानिबदारी दिखाने वाले जज जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की साहबजादी हैं। अब इस तरह के जब एक्सक्यूज़ेस मंजर आम पे आएंगे तो फिर बहुत सारे लोग जो हैं वो उसको रीट्वीट करते हैं, वो डाउनलोड करते हैं, मुख्तलिफ यानी जंगल में आग की तरह फैला दी जाती है और फिर उसके ऊपर बदजुबानी शुरू हो जाती है। इस पोस्ट को 1000 से ज़ायद मरतबा रीपोस्ट किया गया और 1500 से ज़्यादा बार लाइक किया गया। ये अलग है कि वो डाउनलोड करके वो कितने व्हाट्सएप ग्रुप्स में बाकायदा तौर पे पहुंचाई गई। ये वीडियो क्लिप जो है उस खातून की भी रजामंदी के बगैर सोशल मीडिया पे शेयर किया गया, तो बहुत सारे लोगों ने फिर ये चेक करने की भी कोशिश की, जो तहकीकाती सहाफ़त के ऊपर यकीन रखते हैं। उन्होंने ये चेक करने की कोशिश की कि ये जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है आया इसमें सदाकत है या नहीं है। अगर उसमें सदाकत हो भी तो क्या फैसलों में वो झलकती है, ये एक अलग मामला है। लेकिन ये बात तस्दीक करने से मालूम पड़ी जस्टिस अतर मिनल्ला जो हैं उनकी कोई साहबजादी ही नहीं है। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के करीबी रिश्तेदार हैं और ख़ानदान का एक फ़र्द है। उसने शनाख्त ना ज़ाहिर करने की बुनियाद के ऊपर एक टेलीविज़न चैनल्स को ये बताया कि अतर मिनल्ला साहब की कोई बेटी है ही नहीं और इस वीडियो में नज़र आने वाली खातून का उनसे कोई ताल्लुक़ भी नहीं। अब जब आप इस तरह की चीजें करेंगे, इस तरह से अपने आप को मोतबर बताने की कोशिश करेंगे और इस तरह से आप बताएंगे कि देखें जी हम तो क्या चीज ढूंढ के ले आए हैं, यही चीजें करनी है, तो फिर आपका भी एहतसाब होना चाहिए। आपको भी अपने गिरेबानों में झांकना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं, आपने क्या करना है, आप किस तरफ को गामजन है। तहकीक है नहीं, तहकीक के बगैर अगर किसी चीज को आप फैलाते हैं तो फिर वो मुआशरा पूरा उसकी जद के अंदर आता है, और जब पूरा मुआशरा उसकी जद के अंदर आता है तो फिर आप किसी दूसरी दुनिया में बसने वाले लोगों को किस तरीके से बताएंगे कि हम कौन से अखलाकी पैराए के अंदर बात करते हैं, हमारी तहकीक क्या है, हमारी जुस्तजू क्या है, हमारे एम क्या है, हमारे मकासद क्या है, हमारा हदफ क्या है, हमारी मंजिल क्या है। आप कुछ नहीं बता सकते। आप पाकिस्तान के मौजूदा मसाइल के ऊपर तो बात करें ना कि मौजूदा मसाइल क्या है। ये इस तरह की चीजों पे बात करने से पहले मौजूदा मसाइल के ऊपर बात करें कि आपके लोगों को क्या मसला है। साबिक एक्टर राशिद महमूद साहब वो एक वीडियो बनाते हैं, वो कहते हैं मेरा 701 यूनिट का बिल 45,338 रुपए का आया और मैं 4 मरतबा हार्ट अटैक के बावजूद अल्लाह के करम से जिंदा हूं, लेकिन आज ये सोचता हूं कि मेरे अल्लाह ने मुझे क्यों बचाया। मैंने अपनी सारी जिंदगी इस मुल्क की निहायत ईमानदारी के साथ खिदमत की है, हमारे कामों के बायस यहां अरबों रुपए इकट्ठे हुए हैं, लेकिन पिछले कई सालों से लाहौर में हमारे लिए कोई काम ही नहीं है। अब मैं 45,000 बिजली के बिल की अदायगी के लिए पैसे कहां से लाऊंगा। एक ऐसा अदाकार कि जिसको पाकिस्तान में बचपन से लेके जवानी तक बहुत सारे लोगों ने देखा है, वो आप दीदा हुए, रोए हैं, उन्होंने कहा मेरे पाक परवरदिगार मैं एक गलत मुल्क में पैदा हुआ हूं, हमने जिंदगी रब के खौफ से गुजारी है, क्या यही हमारा कसूर है।
میرے مالک مجھے اٹھا لے، میں زندہ نہیں رہنا چاہتا، میں باہر جا کر بہت کچھ کر سکتا تھا لیکن میں نہیں گیا، میرا دل دکھا ہوا ہے، میں بیمار ہوں، مرنے کی دعا کرنے لگا ہوں، میں نے اس ملک کی ساری زندگی خدمت کر کے غلط کیا ہے، اگر میں بھی چوروں کے ساتھ شامل ہو جاتا تو یہ چیخو پکار نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا ارباب اختیار نے ہماری قوم کو ایک عذاب کے اندر مبتلا کر دیا، ہمارے ملک میں عوام کے لیے کچھ نہیں ہے، یہ ساری جماعتیں ایک جیسی ہی ہیں، سب اپنے لیے ہی کر رہے ہیں، عوام کے لیے کوئی کچھ نہیں کر رہا۔ جب آپ کے بڑے فنکار، اداکار، جنہوں نے ملک کے لیے، ملک کے تشخص کے لیے، ملک کی نیک نامی کے لیے کام کیا ہو اور ان کے نام کے اوپر بھی کوئی دھبا موجود نہ ہو، اور پھر بالآخر آ کے ان کو اس طرح کی باتیں کرنا پڑے، تو سوچئے کہ ہم کس جگہ پر کھڑے ہیں، سوچئے کہ ہم نے اب تک کیا کیا ہے، سوچئے کہ ہمارے عقل کے پیمانے کیا ہیں، ہماری سوچ کا زاویہ کیا ہے، ہمارے دماغ کا نظریہ کیا ہے، ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ حکومت کہاں پہ ہم پہ توجہ دے گی؟ حکومت نے آئندہ مالی سال کے وفاقی بجٹ کے ساتھ مالیاتی بل کی پارلیمنٹ کی منظوری دے دی ہے، جس کے بعد ٹیکس فراڈ پہ 5 سے 10 سال قید کی سزا ملا کرے گی۔ بہت اچھا اقدام ہے، سب کو ٹیکس نیٹ کے اندر آنا چاہیے، اور فیڈرل بورڈ آف ریونیو آفیسرز کے اختیارات میں ٹیکس فراڈ روکنے کے لیے مزید اضافے کی ترمیم بھی منظور کر لی گئی ہے۔ لیکن آپ یہ سوچئے کہ آپ کا جو لے مین ہے وہ کیا سوچ رکھتا ہے۔ ایک پوری کمپین، یعنی جب میں نے پہلے ایک کمپین کا تذکرہ کیا آپ سے، تو مختلف قسم کی کمپینز ہوتی ہیں، ایک اور کمپین جو ہے وہ اس وقت چل رہی ہے، وہ یہ کہ اگر آپ ہو سکتا ہے، یعنی یہ دو خبریں مختلف ہیں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب والی بھی اور راشد محمود صاحب والی بھی، اور بہت سارے لوگ سوچیں گے کہ دو خبروں کا تذکرہ ایک ہی ولاگ میں کرنے کا مقصد کیا ہے اور اس کو ریلیٹ کرنے کا مقصد کیا ہے۔ تو اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ایک اور کمپین ہے، یہ ایف بی آر کی خبر جب آپ کو میں نے سنائی تو کمپین جو چل رہی ہے، انہوں نے کہا جی اگر آپ صاحب استطاعت ہیں، آپ کے پاس تھوڑی سی زمین موجود ہے، آپ جائیداد کا کچھ حصہ بیچ سکتے ہیں، تو بیچیے اور پاکستان سے نکل جائیے۔ باقاعدہ طور پہ ایک کمپین۔ انہوں نے کہا جی اگر آپ نہیں نکلنا چاہتے تو حتی الامکان کوشش کیجئے کہ آپ ٹیکس نیٹ کے دائرے میں نہ آئیں، کیونکہ جب آپ ٹیکس نیٹ کے دائرے میں آئیں گے یہ زیادہ آپ کا خون چوسیں گے، آپ جتنا ہو سکے ان سے بچا لیجئے۔ تیسری بات اس میں یہ لکھی ہوئی ہے کہ جس بھی حکومت کو سپورٹ کریں گے وہ آپ کے اوپر ٹیکسز کا مزید نفاذ کرے گی، تو اس لیے آپ جو سیلری لیتے ہیں اس سیلری کو زیادہ سے زیادہ کیش کے اندر لے کے آئیے کہ آپ کیش میں وہ سیلری لیں گے۔ اور پھر انہوں نے کہا جی اگر کوئی ٹرانزیکشنز کرنی ہے تو وہ بائی ہینڈ کر لیجئے، زیادہ اچھی بات ہے، کیونکہ اس ملک کے اندر جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ لوگوں نے جب ٹیکس دینا ہے تو وہ ٹیکس واپس ان کے اوپر نہیں خرچ کیا جائے گا، تو مجھے مولانا فضل الرحمان صاحب کی وہ بات یاد آ رہی ہے جو انہوں نے پچھلے دنوں پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کر کہی۔ انہوں نے کہا جی آپ لاکھ ٹیکس لگا دیں لیکن یہ قوم جو ہے وہ آپ پر اعتماد نہیں کرے گی جب انہیں یہ معلوم ہوگا کہ آپ ٹیکس ہم پہ خرچ نہیں کریں گے، آپ باہر کے ملکوں میں بھجوا دیں گے، آپ اس سے بیرونی قرضے ادا کریں گے، لوگ آپ کے اوپر یقین ہی نہیں کریں گے، لوگ کیوں دیں گے آپ کو ٹیکس، لوگ پھر ٹیکس چوری کریں گے۔ لیکن یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ فیصل وافدہ صاحب کھڑے ہو کے دھمکی دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں گاڑیوں کے اوپر ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، لوگ یہاں پہ جو صحیح گاڑیاں لینا چاہتے ہیں ان کے اوپر آپ ٹیکس لگا دیتے ہیں، اور یہاں پہ نان کسٹم جو گاڑیاں ہیں وہ ساری گھمائی جا رہے ہیں۔ انہوں نے یہ سوچا کہ اگر ٹیکس لگا رہے گا تو نان کسٹم والوں کا بھی پردہ چاک ہو جائے گا، انہوں نے وہ ٹیکس منہا کر دیا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ بدماشی سے کوئی بھی اٹھے، وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا چاہے، تب آپ اپنا سر نگوں کریں گے، تب آپ گھٹنے ٹیکیں گے، تب آپ ہتھیار ڈالیں گے۔ بصورت دیگر اگر کوئی کمزور ہے، چپ کر کے صرف دل میں برا جان رہا ہے، تو تب آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ یہاں پہ ہماری دال گل رہی ہے، اور جب تک یہ گلتی رہے گی اس قوم کو گال کے رکھیں گے۔ کب تک گلائیں گے؟ ایک دن وہ شیرہ سا بن جائے گا، نہ آپ کے کام کا ہوگا، قوم تو بن چکی ہوگی، اس وقت سے پہلے بچیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔